أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I'm your teacher Slim Yusuf, and it is my lecture number 4 for the students of BS English 4th semester. My subject is Advanced Academic Reading and Writing, and my topic is Finding Meanings. स्टूडेंट्स, आज मेरा ये लेक्चर नंबर 4 है और इस लेक्चर नंबर 4 में हम अपना टॉपिक फाइंडिंग मीनिंग्स जारी रखेंगे. पिछले लेक्चर में हमने इसको डिस्कस करना शुरू किया था. आज इंशाल्लाह लेक्चर नंबर 4 में इसको जारी रखेंगे. तो थोड़ा सा मैं लेक्चर नंबर 3 आपको याद दिलाता चलूँ ताकि हमें पढ़ने में आसानी हो जाए. हमारा टॉपिक था जी डिटर्मिनिंग मीनिंग्स ऑफ अनफेमिलियर वर्ड्स. जब हम पढ़ रहे होते हैं, स्पेशली एज स्टूडेंट्स, जब हम पढ़ रहे होते हैं तो हमारे सामने बहुत से अल्फाज आते हैं जिनका मतलब हमें नहीं मालूम क्योंकि वो हमने पहले नहीं पढ़े हुए. इन अनफेमिलियर वर्ड्स का मतलब जानने के बहुत से अंदाज होते हैं, जिसमें एक तरीका हमने पढ़ा था कि लुक एट सराउंडिंग वर्ड्स. जैसे कि हेडिंग आपके सामने है स्क्रीन पर, हम उस लफ्ज़ के इर्द गिर्द वाले अल्फाज को पढ़कर अंदाज़ा करने की कोशिश करते हैं कि सिचुएशन के मुताबिक इस लफ्ज़ का क्या मतलब होगा. यानी इस पैराग्राफ में या उस लाइन में जैसी सिचुएशन है, मिजाहिया या अफसुर्दा, तो उसके मुताबिक इस लफ्ज़ का क्या मतलब हो सकता है, क्या मतलब होना चाहिए, वी गेस. दूसरा तरीका होता है ब्रेक डाउन द वर्ड. हम इस लफ्ज़ को इसके हिस्सों में बांट देते हैं. इसका मतलब समझने के लिए इसकी मिसाल हमने पढ़ी थी, जैसा कि लास्ट में ये जो हमारा कर्सर है, इफ़ यू नो दैट इम इज ओरिजिनेट फ्रॉम द लैटिन लैंग्वेज एंड मीन्स नॉट. के लफ्ज़ इम लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब होता है नॉट. तो अगर आपको थोड़ा सा नॉलेज इस मामले में है तो उस लफ्ज़ के साथ लगा हुआ इम हटा दें. लफ्ज़ मैच्योर, एक मिसाल पढ़ो, मैच्योर के साथ इम मैच्योर मीन्स नॉट मैच्योर, तो आपको इस तरह से पता चल जाता है कि इसका क्या मतलब है. ये एक तरीका कार है जी लफ्ज़ों के मतलब को समझने का, लेकिन आप इस पर 100% इक्तफा नहीं कर सकते. लुक फॉर रूट वर्ड्स. लफ्ज़ों का मतलब तलाश करने का एक तरीका ये है कि आप लफ्ज़ के टुकड़े करके उसमें से रूट वर्ड बाहर निकाल लें, क्योंकि रूट क्या है, जड़, असल लफ्ज़, बुनियादी लफ्ज़. इस तरह से भी आप लफ्ज़ों का मतलब तलाश कर सकते हैं. रूट वर्ड तक हमने पढ़ा था. उसके बाद आज का हमारा टॉपिक था डिक्शनरी. डिक्शनरी एक ज़रिया है, सबसे मुस्तनिद ज़रिया है लफ्ज़ों के मानी तलाश करने के लिए. तो आज का हमारा टॉपिक डिक्शनरी से ही शुरू होता है. डिक्शनरी क्या है? अ डिक्शनरी इज अ लिस्ट ऑफ वर्ड्स ओके. इसकी स्क्रीन की ब्राइट ज़रा कम थी, जिसकी वजह पर शायद आपको लेसन नज़र ना आता हो, इसलिए मैंने इसकी ब्राइट फुल की है. इसलिए इसके लिए मैंने एक लम्हे के लिए स्टे किया था. डिक्शनरी को पढ़ना शुरू करते हैं. अ डिक्शनरी इज अ लिस्ट ऑफ वर्ड्स इन वन और मोर स्पेसिफिक लैंग्वेजेस. डिक्शनरी क्या है? एक या एक से ज़ायद लैंग्वेजेस में अल्फाज की लिस्ट है. ऑफन अरेंज अल्फ़ाबेटिकली. इन अल्फाज को अल्फ़ाबेटिकली यानी ABC की तरतीब से अरेंज रखा जाता है. इट में इंक्लूड इंफॉर्मेशन ऑन डेफिनेशंस, यूजेज, एटिमोलॉजीज, प्रोनाउंसिएशंस, ट्रांसलेशंस एट्सेट्रा. तो इसमें एटमोलॉजीज़ का इस्तेमाल होता है, वर्ड्स मीनिंग्स होते हैं और इस तरह की चीज़ें होती हैं. अ डिक्शनरी इज़ अ बुक ऑफ वर्ड्स इन वन लैंग्वेज विद देयर एक्विवेलेंट्स इन अदर लैंग्वेज. अब डिक्शनरी क्या है? इसकी एक और डेफिनेशन है. जो पहले मैंने पढ़ा वो एक डेफिनेशन थी, इसकी दूसरी डेफिनेशन है. आई रिपीट, अ डिक्शनरी इज़ अ बुक ऑफ वर्ड्स इन वन लैंग्वेज विद देयर एक्विवेलेंट्स इन अनदर लैंग्वेज. किसी एक लैंग्वेज के वर्ड्स का हम मानी एक्विवेलेंट बराबर का लफ्ज़ किसी दूसरी लैंग्वेज में तलाश करना, ये डिक्शनरी का काम होता है. इस काम के लिए हम डिक्शनरी इस्तेमाल करते हैं, जैसे उर्दू टू इंग्लिश डिक्शनरी हुआ करती है. आवर डिक्शनरी इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टूल फॉर एनीवन हु इज़ लर्निंग अ न्यू लैंग्वेज.
with a good dictionary you can do the following. اور جو نیو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو کہ انگلش لینگویج کو سیکھ رہے ہیں ان کے لیے ڈکشنری بڑی کارآمد ہوتی ہے اور ڈکشنری سے ہم مندرجہ ذیل فوائد حاصل کر سکتے ہیں. اب یہ چند ایک فائد ہیں جی جو کہ ہم ڈکشنری کے استعمال سے حاصل کر سکتے ہیں، جیسے کہ لک اپ دا میننگ آف این انگلش ورڈ یو سی اور ہیئر. آپ کو کسی ایک انگلش لفظ کا مطلب پتہ چل جاتا ہے. لفظ لک اپ کا مطلب یاد رکھیے گا، لک اپ ہوتا ہے ڈکشنری میں سے مطلب تلاش کرنا. ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا لک فور. لک فور مطلب ہوتا ہے تلاش کرنا، عام طور پر کوئی چیز، کوئی کھوئی ہوئی چیز تلاش کرنا. لیکن لک اپ استعمال ہوتا ہے کتاب میں سے کچھ تلاش کرنا، جیسے کہ ڈکشنری میں سے کسی لفظ کا مطلب تلاش کرنا، کتاب یا ڈائری سے کسی کا ایڈریس تلاش کرنا، ٹیلی فون ڈائریکٹری میں سے کسی کا نمبر تلاش کرنا. یہ طریقہ کا یہ مطلب ہوتا ہے لفظ لک اپ کا. ڈکشنری کا دوسرا استعمال کیا ہے؟ فائنڈ دا انگلش ٹرانسلیشن آف اے ورڈ ان یور لینگویج. کسی لفظ، آپ کی اپنی لینگویج کا ایک لفظ ہے، اس کا آپ انگلش میں مطلب دیکھنا چاہتے ہیں، اس میں بھی آپ ڈکشنری کا استعمال کر سکتے ہیں. جیسے کہ اردو ٹو انگلش ڈکشنری ہوا کرتی ہے، انگلش ٹو اردو ڈکشنری بھی ہوتی ہے. چیک دا اسپیلنگ آف اے ورڈ. آپ کسی ایک لفظ کی اسپیلنگ بھی چیک کر سکتے ہیں. چیک دا پلورل آف اے ناؤن اور پاسٹ ٹینس آف اے ورڈ. Find out other grammatical information about a word. Find the synonym or antonym of a word. Look up the collocation of a word. Check the part of speech of a word. ہاں، پارٹ آف اسپیچ یعنی ایک لفظ آپ نے ڈکشنری میں تلاش کیا، ساتھ میں لکھ رکھا ہوتا ہے کہ لفظ ناؤن ہے، ایڈجیکٹو ہے، ایڈورب ہے، جو بھی آپ اس کو ڈکشنری سے تلاش کر سکتے ہیں. فاؤنڈ آؤٹ ہاؤ ٹو سے اے ورڈ. اس میں پروننسیشن، تلفظ بھی ہوتا ہے. آپ یہ جان سکتے ہیں کہ ایک لفظ کو پروناؤنس کیسے کرنا ہو. اور آج کے دور میں ہمارے پاس جو آن لائن ڈکشنریز ہوتی ہیں جو کہ آپ کے موبائل میں ہونی چاہیے، وہ اس میں بڑا فائدہ دیتی ہیں. فائنڈ آؤٹ اباؤٹ دا رجسٹر آف اے ورڈ. فائنڈ ایگزامپلس آف دا یوز آف ورڈ ان نیچرل لینگویج. تو یہ کچھ ایک فائدے ہیں ڈکشنری کے. جو لوگ ڈکشنری کا استعمال جانتے ہیں وہ اس طرح کے فائدے حاصل کر سکتے ہیں اس سے. اب چونکہ ڈکشنری کے فوائد ہمارا ٹاپک نہیں، لہٰذا میں اس کی تفصیل میں نہیں گیا، میں نے جسٹ اس کو ایک بار پڑھ دیا ہے. نیکسٹ آتے ہیں ٹو بی اے گڈ ڈکشنری یوزر ہاؤ ایور اٹ از ناٹ انف ٹو نو what to use the dictionary for. Following words quickly. Finding words quickly. This is a skill that you need to practice. اچھا کہا گیا کہ ایک شخص جو کہ ڈکشنری کا استعمال کرتا ہے اس کے لیے صرف اتنا نالج بہت نہیں کہ ڈکشنری میں سے لفظ تلاش کرنے ہیں. بھائی ڈکشنری میں سے لفظ کا مطلب تو تلاش کرنا ہے، لیکن ہاؤ، کس طرح سے اور تیزی سے تلاش کرنا ہے، یہ ایک فن ہے. کیونکہ کچھ لوگ جو کہ ڈکشنری دیکھنے میں مہارت نہیں رکھتے، وہ ڈکشنری سامنے رکھ کر الجھن میں پڑ جاتے ہیں کہ لفظ کا مطلب کیسے تلاش کیا جائے. ڈکشنری میں ایک لفظ کا مطلب الفابیٹیکلی تلاش کیا جاتا ہے، اے بی سی کی ترتیب سے تمام الفاظ لکھے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے ڈیفینیٹلی پریکٹس کرنا پڑتی ہے. بعض کو شروع میں کسی سے رہنمائی بھی حاصل کرنا پڑتی ہے. تو آئیے اس کو پڑھتے ہیں. دس از اے اسکل دیٹ یو نیڈ ٹو پریکٹس. ڈکشنری میں سے لفظ ڈھونڈنا ایک اسکل، ایک مہارت ہے جس کی آپ کو مشق کرنا پڑتی ہے. آسک سم ون ٹو رائٹ ڈاؤن 5 words and see how long it takes you to find them. Of course you will need to know the English alphabet perfectly, so practice them too. Use the guide words at the top of each dictionary page and keep practicing until you can find any word within 10 seconds. کہا گیا کہ آپ کو ڈکشنری میں سے اگر لفظ تلاش کرنا ہے تو اس میں آپ کو 2 طرح کی پریکٹس چاہیے. ایک تو آپ کو انگلش الفابیٹس کی ترتیب کا اچھی طرح سے علم ہو کہ اے کے بعد بی آتا ہے، ایکس کے بعد زی آتا ہے، ڈبلیو کے بعد ایکس آتا ہے، وغیرہ وغیرہ. اگر آپ کو انگلش الفابیٹس کی ترتیب آتی ہے تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. دوسرے نمبر پہ مشق کے طور پر لفظوں کو ڈکشنری میں سے تلاش کریں، گھڑی سامنے رکھ کر تلاش کریں. جب آپ ایک لفظ کا مطلب ڈکشنری میں سے ود ان 10 seconds تلاش کر لیتے ہیں تو مطلب یہ کہ آپ ایکسپرٹ ہو چکے ہیں. عام طور پر ایک نیو ڈکشنری یوزر کو، ایک شخص جو کہ ڈکشنری کو نیا استعمال کرنا شروع کرتا ہے، ابھی اس کو مہارت نہیں ہے، اس شخص کو ایک لفظ کا مطلب تلاش کرنے میں 1 سے 1.5 منٹ لگتا ہے. ایک ماہر شخص کو 10 سے 5 سیکنڈ کا وقت لگتا ہے. ود ان 5 seconds، ود ان 10 seconds بھی آپ
ڈکشنری میں سے ایک لفظ کا مطلب تلاش کر لیتے ہیں. یہ میں بات کر رہا ہوں بک ڈکشنری کی، جو کہ بک کی صورت میں ہوتی ہے، ہارڈ کاپی فارم میں ہوتی ہے. آن لائن ڈکشنری کا یہاں پر ذکر نہیں ہو رہا. اوکے، نیکسٹ پڑھوں جی. اس پیج کی بھی فرسٹ لائن تھا، یو شوڈ آلسو پریکٹس فائنڈنگ ورڈز ان یور اون لینگویج ان یور بائلنگول ڈکشنری. بائلنگول مطلب ہوتا ہے بائی مینس ٹو، دو زبانوں والی ڈکشنری، یعنی جس میں ایک زبان سے دوسری زبان میں لفظوں کا مطلب بتایا جائے، اس کو بائلنگول کہتے ہیں. اور مونولنگول کیا ہوتی ہے؟ جیسے کہ انگلش ٹو انگلش ڈکشنری ہے، جیسے آکسفورڈ ڈکشنری ہے، وہ مونولنگول ہے. اس میں انگلش کے لفظوں کا مطلب انگلش میں ہی بتایا جاتا ہے. جبکہ بائلنگول کی مثال ہے انگلش ٹو اردو ڈکشنری. اف یو یوز این الیکٹرانک ڈکشنری ٹیک سم ٹائم ایٹ ہوم ٹو لرن ہاؤ اٹ ورکس اینڈ اگین پریکٹس فائنڈنگ ورڈز کوئکلی. اب آتے ہیں الیکٹرانک ڈکشنری کی طرف کہ اگر آپ آن لائن ڈکشنری استعمال کر رہے ہیں، اپنے موبائل پر ڈکشنری استعمال کر رہے ہیں، تو اس میں بھی آپ کو پہلے پریکٹس کرنا پڑے گی، پہلے سیکھنا پڑے گا. فائنڈنگ دا رائٹ میننگ آف اے ورڈ. اب ڈکشنری کے استعمال میں اگلا اسٹیپ کیا ہے کہ فرسٹ اسٹیپ یہ تھا کہ آپ کو ڈکشنری میں سے میننگس ڈھونڈنے ہیں. آپ نے الفابیٹس پر مہارت حاصل کر لی، آپ نے ڈکشنری میں سے میننگس ڈھونڈنے کی پریکٹس کر لی. اب نیکسٹ اسٹیپ فائنڈنگ دا رائٹ میننگ آف اے ورڈ. کسی بھی لفظ کا صحیح مطلب تلاش کرنا ہے. ویری آفن وین یو لک اپ اے نیو انگلش ورڈ you find that it has more than one meaning. If you are not sure which one is correct, here is what you can do. یہ حقیقت میں ہوتا ہے کہ جب آپ ڈکشنری میں سے ایک لفظ کا مطلب تلاش کرتے ہیں تو ایک لفظ کے 2 سے لے کر 10 تک مطلب لکھے ہوتے ہیں. یعنی کسی ایک لفظ کے 2 مطلب ہیں، 4 6 مطلب ہیں، کسی ایک لفظ کے 10 میننگز بھی لکھے ہوتے ہیں. وہاں پر ڈکشنری میں سے مطلب تلاش کرنے والا شخص چکرا جاتا ہے کہ میں کون سا مطلب اپنے لیے استعمال کروں. تو اس کا جواب یہ ہے، جو کہ ہم اس پیراگراف میں پڑھ بھی رہے ہیں، اس ہیڈنگ کے اندر پڑھ رہے ہیں. اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے کانٹیکسٹ کو دیکھیں، تناظر کو دیکھیں کہ آپ جس لفظ کا مطلب تلاش کر رہے ہیں وہ لفظ کس کانٹیکسٹ میں استعمال ہوا ہے، اس پیراگراف میں سچویشن کیا چل رہی تھی. آپ کو سچویشن کے مطابق، تناظر کے مطابق اس لفظ کا مطلب تلاش کرنا ہے. مثال کے طور پر ایک لفظ ہے گریو. گریو کے 2 معنی ہیں جی. ایک مطلب ہے قبر، گریو کا مطلب ہوتا ہے سیریس، سنجیدہ. اب اگر تو آپ جس ٹیکسٹ کو پڑھ رہے ہیں وہاں پر موت کی، قبرستان کی، قبر کھودنے کی بات ہو رہی ہے تو بھائی گریو کا مطلب ہوگا قبر. اور اگر کسی شخص کی سیڈ سٹوری، ٹریجڈی کا ذکر ہو رہا ہے اور اس میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے تو پھر گریو کا مطلب ہوگا سیریس، سنجیدہ. یہ ہوتا ہے کانٹیکسٹ کہ آپ کو جب ایک ڈکشنری میں سے ایک لفظ کا مطلب تلاش کرنا ہے تو وہاں پر ایک لفظ کے 10 مطلب لکھے ہوئے ہیں. آپ کو اپنے کانٹیکسٹ کے مطابق مطلب تلاش کرنا. اب اس کی انسٹرکشن ہے نمبر 1 والی، فرسٹ چیک دا check through all the meaning and find the one that makes most sense in the context where you found the word. لفظ context یہاں پر آ گیا جناب. کے طریقہ یہ ہے کہ اگر ایک لفظ کے 6 مطلب لکھے ہوں تو پہلے تو 6 کے 6 مطلب پڑھیں، پھر اس کے مطابق جو مطلب آپ کے کانٹیکسٹ سے تعلق رکھتا ہے اس کو سلیکٹ کر لیں، باقی کو چھوڑ دیں. دوسرا مشورہ ہمارے لیے کیا ہے؟ Second, if you really want to make sure, think what the word is in your own language and look it up in a bilingual dictionary. اگر یوں بھی بات سمجھ نہیں آتی تو پھر لفظ کا مطلب تلاش کرنے کا پروسیس ریورس کر دیں. بائلنگول ڈکشنری میں سے انگلش لفظ کا مطلب اردو میں تلاش کرنا شروع کر دیں، یوں بھی بات سمجھ میں آ سکتی ہے. اس کے بعد ہے جی فائنڈنگ دا رائٹ اسپیلنگ. بعض کو آتی کہ لفظ کی اسپیلنگ آپ کو نہیں معلوم. ایک لفظ کا مطلب تو آپ نے تلاش کرنا ہے، آپ ٹیکسٹ نہیں پڑھ رہے. اس کی سچویشن آپ کو سمجھا دیتے ہیں. یہ میرے ساتھ بھی کئی بار ہوا ہے کہ مثلا میرے سامنے کوئی کتاب نہیں ہے کہ جس میں ایک لفظ مشکل آئے اور میں نے چاہا کہ اس کا مطلب ڈکشنری سے تلاش کر لوں. کسی دوست نے کہا کہ یار مجھے اس لفظ کا مطلب بتانا، کل ذرا ڈکشنری سے دیکھ کر آنا. یا پھر یوں ہی بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں آ گیا کہ ہاں میں نے اس کتاب میں فلاں لفظ پڑھا تھا، ذرا دیکھے تو اسے ڈکشنری میں اس کا مطلب کیا ہے. یوں ہی فارغ بیٹھا ہوں، چلو دیکھ ہی لیتے ہیں. اس صورت میں اب جب کہ لفظ آپ کے سامنے نہیں ہے، لفظ کی اسپیلنگ کنفیوزنگ ہے، تو کیا کریں؟ Another problem you may have is when you want to check your spelling
बट यू कैन नॉट फाइंड द वर्ड यू आर लुकिंग फॉर, व्हाट कैन यू डू? कि आपको एक लफ्ज़ का मतलब तलाश करना है लेकिन उसकी स्पेलिंग आपको नहीं आती, तो अब आप क्या करेंगे? इफ़ यू आर श्योर ऑफ द फर्स्ट फ्यू लेटर्स, just look down the page until you find the right spelling. if you are, एक तरीका ये है कि अगर उस लफ्ज़ के चंद इब्तदाई स्पेलिंग आपको मालूम है तो डिक्शनरी में से वो वाला अल्फ़ाबेट, वो स्पेलिंग निकाल लें, उस सफ़े को निकाल लें और वहाँ से उन सारे लफ्ज़ों को चेक करते जाएं। ये ज़रा टाइम्स टेकिंग काम है, इसमें वक्त लगता है। इसके अलावा if you still cannot find the word, think what it is in your language and look it up in your bilingual dictionary. अगर आपको यूं भी समझ नहीं आती तो फिर उस लफ्ज़ को पहले अपनी डिक्शनरी में तलाश कर लें, अपनी लैंग्वेज वाली डिक्शनरी में तलाश कर लें और फिर वापस उसको इंग्लिश में तलाश कर लें। तो स्टूडेंट्स, ये डिक्शनरी का इस्तेमाल था। डिक्शनरी का इस्तेमाल स्टूडेंट्स के लिए बहुत अहम हुआ करता है। मैं अपने स्टूडेंट्स को मशवरा देता रहता हूँ, आपको भी मशवरा दिया था जब हम यूनिवर्सिटी में पढ़ा करते थे फेस टू फेस, कि एक अच्छे स्टूडेंट की पहचान है कि उसके पास एक अच्छी सी डिक्शनरी होनी चाहिए, किसी अच्छी कंपनी की बड़ी सी डिक्शनरी हो जिसमें मैक्सिमम वर्ड्स मौजूद हों। और अब चूंकि ये डिजिटल एज है, इसमें आपके मोबाइल में, आपके लैपटॉप पे एक डिक्शनरी ज़रूर होनी चाहिए जो कि ऑफलाइन भी इस्तेमाल होती हो, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर वक्त आपके पास इंटरनेट कनेक्शन मौजूद हो। तो डिक्शनरी के बाद थीसरस आ जाता है। थीसरस इज़ अ सिनोनिम डिक्शनरी। थीसरस क्या है? ये डिक्शनरी से मिलती जुलती एक चीज़ होती है लेकिन इसमें सिनोनिम्स होते हैं, हम मानी अल्फाज होते हैं। इट इज़ ऑल्सो नोन एज इज़ अ रेफरेंस बुक। इट इज़ ऑल्सो नो एज It is also known as a reference work for finding synonyms and sometimes antonyms of words. और थीसरस में से बाज़ वक़्त आपको synonyms और antonyms भी मिल जाते हैं। एंटोनिम यानी मुतज़ाद अल्फाज, उलट मतलब रखने वाले अल्फाज। इट इज़ ऑफन यूज बाय राइटर्स टू हेल्प फाइंड द बेस्ट वर्ड्स टू एक्सप्रेस एन आइडिया। राइटर्स आमतौर पर थीसरस का इस्तेमाल करते हैं ताकि उनको किसी एक लफ्ज़ का मुतबादिल सब्स्टिट्यूट मिल जाए और वो अपने फ़िक्रे में वज़न पैदा करने के लिए, अपने फ़िक्रे को सजाने के लिए मुनासिब टू द पॉइंट लफ्ज़ इस्तेमाल करें। थीसरस से मुतल्लिक़ मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि जब हम मैट्रिक लेवल तक पढ़ा करते थे, क्लास 2-3 से लेकर मैट्रिक लेवल तक, हमने नोट किया कि तकरीबन हर एक लेसन के आखिर पे एक्सरसाइज में थीसरस हुआ करते जिसमें 5 से 10 अल्फाज हुआ करते थे, लेकिन हम उसको नज़रअंदाज करते हैं। एज स्टूडेंट्स भी नज़रअंदाज किया करते थे, एज टीचर भी नज़रअंदाज करते थे। हालांकि ये थीसरस बड़ी अहम चीज़ है। इसमें अगर 5 लफ्ज़ दिए हुए हैं तो उसके साथ उसके 5 सिनोनिम्स हैं, टोटल 10 लफ्ज़ आप याद कर सकते हैं। और मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा से मशवरा दिया करता हूँ कि जनाब थीसरस को ज़रूर याद किया कीजिए। ओके, next sentence pardon. It is often used by writers to help find the best words to express an idea. ये हो गया था। Having a good vocabulary plays an essential part in both how can we help students get the most out of them. Having a good vocabulary plays an important part in how can we help. ये लफ्ज़ बट्स नहीं था जिसपे हाउ कैन वी हेल्प स्टूडेंट्स गेट द मोस्ट आउट ऑफ देम। कहा गया कि अच्छी विकेबलरी होना बड़ी फ़ायदे की बात है और हम स्टूडेंट्स को बता सकते हैं कि अगर उनके पास विकेबलरी अच्छी है तो वो किस तरह से अपनी विकेबलरी से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। देयर आर 5 वेज टू गेट द मोस्ट आउट ऑफ अ डिक्शनरी और थीसरस। देयर आर 5 वेज। अब 5 मुख्तलिफ अंदाज हैं कि उन 5 तरीक़ों का इस्तेमाल करके आप डिक्शनरी से या थीसरस से बड़े फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। अब ये जो 5 पॉइंट्स मैं आगे पढ़ने जा रहा हूँ, ये डिक्शनरी और थीसरस दोनों के लिए कॉमन है, क्योंकि डिक्शनरी में वर्ड्स के मीनिंग्स होते हैं, थीसरस में भी वर्ड्स के मीनिंग्स ही होते हैं। फ़र्क ये है कि डिक्शनरी कभी मोनोलिंगुअल होती है, कभी बाइलिंगुअल होती है, यानी कभी उर्दू से इंग्लिश में होती है, उर्दू से इंग्लिश से उर्दू डिक्शनरी भी होती है, इंग्लिश टू इंग्लिश भी हो सकती है। जबकि
थीसरस में एक ही लैंग्वेज का इस्तेमाल होता है. अगर इंग्लिश की थीसरस है तो उसमें सारे लफ्ज़ों के मतलब इंग्लिश में ही होंगे और वो सिनोनिम्स होंगे. बाज़ को एंटोनिम्स वाली थीसरस भी होती है. अब चूंकि इनका इस्तेमाल करीब करीब एक जैसा है और इनके अंदर मौजूद मवाद भी तकरीबन एक जैसा है, लिहाजा अगले आने वाले 5 पॉइंट्स हमारी मदद करते हैं कि हम किस तरह से थीसरस या डिक्शनरी से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकते हैं बीइंग स्टूडेंट्स, एक स्टूडेंट की हैसियत से. पहले नंबर पर आ जाता है जी डिस्कवर टुगेदर. Tell the students that it is fine to know what a word means. Sometimes you know a word, but you are not sure how to use or spell it. You can find out. Your child might enjoy challenging you with words that you don't know. For example, grammar terms used at school, which are all listed in the back of the dictionary. तो कहा गया कि डिस्कवर टुगेदर, किसी एक लफ्ज़ का मतलब आपने तलाश करना है, फिर उसकी प्रोनाउंसिएशन का भी आपको पता होना चाहिए कि ये लफ्ज़ इंग्लिश का है, एक्स वाई जी वर्ड है कोई भी, उसका एक मतलब आपको तलाश करना है, दूसरा उसका तलफ़ुज़, उसकी प्रोनाउंसिएशन भी आपको चाहिए. तो आप ग्रुप में बैठ जाएं, अपने क्लास फेलोज, अपने कज़न्स के ग्रुप में बैठ जाएं और उनसे कहें कि चलो इस लफ्ज़ का मतलब डिक्शनरी से तलाश करते हैं. हो सकता है कि आप में से किसी एक के पास हार्ड फॉर्म में डिक्शनरी हो, बुक फॉर्मेट में हो, किसी के पास ऑनलाइन डिक्शनरी हो, वॉइस डिक्शनरी हो. तो इस तरह से आप न सिर्फ लफ्ज़ का मतलब तलाश करते हैं बल्कि उसकी सही प्रोनाउंसिएशन, उसका सही मतलब भी तलाश कर सकते हैं. डिक्शनरी को मिलकर तलाश करने का ये फ़ायदा होता है. अल्फ़ाबेट गेम्स, इस बार अल्फ़ाबेट गेम्स होती हैं जिनमें द डिक्शनरी एंड थीसरस बोथ हैव अल्फ़ाबेट tabs along the side of each page and catch words at the top of to help you find the word you are looking for. डिक्शनरी में थीसरस में सफ़ात पर, सफ़ों पर साथ में वर्ड्स अल्फ़ाबेट्स लिखे होते हैं, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि सपोज सफ़ा नंबर 20 पर ई से शुरू होने वाले अल्फाज हैं, 21-22 पर हम चले जाते हैं तो सफ़ा नंबर 22 पर एफ से शुरू होने वाले अल्फाज शुरू हो जाते हैं. इस तरह की हिंट्स दिए होते हैं डिक्शनरी में थीसरस में. अच्छा जी, games that practice alphabetical order can be very useful in finding information more easily. You could put groceries into alphabetical order when you unpack them. तो इन सिंपली गेम्स क्या है, एक मिसाल दी गई कि सपोज आप बाजार से सब्जी लेकर आते हैं या फल ले आते हैं, तो इन सब्जियों को, इन फलों को जब आप अपनी टोकरी से बाहर निकालते हैं तो अल्फ़ाबेटिकली उनके नाम के मुताबिक बाहर निकालते हैं. पहले वो सब्जियां बाहर निकाली आपने, या वो एक सब्जी बाहर निकाली जिसका नाम सी से शुरू होता है, सपोज कैरेट. उसके बाद स्पिनिच है. स्टेप बाय स्टेप जिस सब्जी का नाम, जिस लफ्ज़, जिस अल्फ़ाबेट से शुरू होता है, उसको तरतीब से फॉरवर्ड एंड फॉरवर्ड एंड फॉरवर्ड की तरतीब से सब्जियों को बाहर निकालते जाएं. बच्चे अगर आपके सामने बैठे हैं, स्टूडेंट्स आपके सामने बैठे हैं, तो उनके लिए ये एक गेम है जी, वर्ड्स के मीनिंग्स को याद रखने की. उसके बाद हैप्पी एक्सीडेंट्स. उसके बाद हैप्पी एक्सीडेंट्स, द कॉन्फिडेंस टू क्रिएट और रीडिंग टुगेदर. ये मैं आपको वैसे बता देता हूँ, हम इसकी तफसील में नहीं जाते क्योंकि लेक्चर का टाइम ख़त्म हो रहा है, अभी मैंने आगे भी कुछ काम करवाना है. तो हैप्पी एक्सीडेंट ये होता है कि आप जब कोई किताब यूं ही सफ़े उलट रहे हैं या डिक्शनरी में से यूं ही कुछ सफ़े उलट रहे हैं, तो किताब में आपको कोई इत्तफाक से कोई एक अच्छा टॉपिक मिल जाता है, कोई खूबसूरत सी तस्वीर मिल जाती है और वहाँ से आपका इंटरेस्ट डेवलप होता है कि चलो इससे मुतल्लिक पढ़ें तो सही. इसी तरह से जब आप डिक्शनरी में सफ़ात यूं ही उलट रहे हैं एट रैंडम, तो कभी एक हैप्पी इंसिडेंट होता है कि कोई एक लफ्ज़ नया आपके सामने आता है, वो लफ्ज़ आपको बड़ा भा जाता है, आप उसका मतलब देखते हैं, वो फ़ौरन ही आपको याद हो जाता है. द कॉन्फिडेंस टू क्रिएट नंबर 4 वाली हेडिंग है जी. तो कॉन्फिडेंस टू क्रिएट में ये है कि जब आप डिक्शनरी को देख रहे हैं तो उससे नया लफ्ज़ बनाने के लिए तालिब इल्मों को ज़रा कॉन्फिडेंस दें. मसलन एक नाउन तलाश किया गया, उससे कहा गया स्टूडेंट्स को कि इस नाउन को एडजेक्टिव में कन्वर्ट करो, एडवर्ब में कन्वर्ट करो. जैसे कि एक लफ्ज़ था फास्ट, कहा गया कि इसका एडवर्ब बनाओ फास्टली, क्विकली. किसी से कहा गया कि ये लफ्ज़ आपके सामने, इसको, ये नाउन है, इसका प्रोनाउन तलाश करो, इसका एडजेक्टिव बनाओ. ये कॉन्फिडेंस टू क्रिएट है. जिसके बाद रीडिंग टुगेदर है.
तो रीडिंग टुगेदर में क्या है जी, इसको मैं पढ़ देता हूँ आपके लिए. शेयर्ड रीडिंग इज अ की वे टू trying to close the word gap by introducing students to texts that might be above their reading age. We include some more challenging words and meaning in the dictionary that you can look up together if you come across them, such as M-A-S, mass, the verb, as in dark clouds were massing. ओके, रीडिंग टुगेदर में कहा गया कि आप स्टूडेंट्स के साथ मिलकर रीडिंग करें किसी बुक की, किसी टेक्स्ट की. फिर उसमें से उस टेक्स्ट के दौरान तालिब इल्मों को लफ्ज़ का मतलब समझाने के लिए उनके साथ एक खेल खेलें. जैसा कि यहाँ पर एक लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ मैस. मैस मतलब होता है बड़ी तादाद, हुजम, जिसामत, वज़न के लिए भी इस्तेमाल होता है. फिजिक्स केमिस्ट्री में आपने ये लफ्ज़ पढ़ा होगा. एज इन डार्क क्लाउड्स वर मैसिंग, मैस से मैसिंग जमा हो रहे थे. तो रीडिंग टुगेदर का ये फ़ायदा होता है कि आप एक लफ्ज़ से गेस देकर या एक लफ्ज़ को एक नई शक्ल देकर एक नया लफ्ज़ बनाते हैं और तालिब इल्मों को बताते हैं कि ये लफ्ज़ इस अंदाज में इस्तेमाल होता है, इसका ये मतलब है. बोथ द डिक्शनरी एंड थीसिस इंक्लूड लॉट्स ऑफ quotations. These can help explain a word and give models of good writing. But above all, they are intended to inspire students to read more so they can grow up experiencing all the excitement, interest, and wonder that the world of books has to offer. उसके बाद आ जाता है जी इंडेक्स की बारी है. आज हमने डिक्शनरी को पढ़ा, थीसिस को पढ़ा, आगे इंडेक्स को डिस्कस करते हैं. An index is essentially a roadmap to the book, listing names, places, and things in alphabetical order and giving the page number associated with each topic. For non-fiction books packed with valuable information, a well-made index can help quickly direct the reader to the information they are trying to find. इंडेक्स क्या होता है जी, आपने देखा होगा कि आमतौर पर किताब के शुरू में एक फहरिस्त बनी होती है जिस पे एक किताब के चैप्टर का नाम और सामने उसका पेज नंबर लिखा होता है कि मसलन इंट्रोडक्शन पेज नंबर 1 पे है, फिर चैप्टर नंबर ए पेज नंबर 10 से शुरू हो रहा है, चैप्टर नंबर बी पेज नंबर 11 से 15 से शुरू हो रहा है, एटसेट्रा. ये इंडेक्स होता है. उसको इंडेक्स बुक के आखिर में भी होती है. वो इंडेक्स ज़रा मुख्तलिफ चीज़ होती है और हम उसी इंडेक्स की बात करें जो कि बुक के आखिर में होती है. बुक के शुरू में मौजूद इंडेक्स तो सिर्फ आपको पेज नंबर बताती है कि फ़लाँ टॉपिक या फ़लाँ चैप्टर फ़लाँ सफ़े पे है. जो आखिर पे इंडेक्स है उसमें किताब के अंदर इस्तेमाल होने वाली टर्म्स को, इस्तिलाहात को भी एक्सप्लेन किया जाता है और इंडेक्स एक बुक को समझने के लिए बड़ी अहम चीज़ होती है. आइए ज़रा इसका सेकंड पैराग्राफ पढ़ते हैं. उसमें भी इंडेक्स की डेफिनेशन है. An index is a method to track the performance of some group of assets in a standardized way. किसी चीज़ की परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड मयार के मुताबिक जानने के लिए हम इंडेक्स का इस्तेमाल करते हैं. अ स्टॉक इंडेक्स और स्टॉक मार्केट इंडेक्स इज एन इंडेक्स दैट मयर्स अ स्टॉक मार्केट. इसकी मिसाल दी गई है जी. स्टॉक मार्केट का इंडेक्स आपको बताता है मार्केट के रेट में उतार चढ़ाव बताता है, और अ सबसेट ऑफ द स्टॉक मार्केट दैट हेल्प्स इन्वेस्टर्स कंपेयर current price levels with past prices to calculate market performance. It is computed from the prices of selected stock. तो ये एक एग्जांपल थी जी इंडेक्स की मार्केट से. द बैक ऑफ बुक इंडेक्स. अब आ जाते हैं बुक इंडेक्स की तरफ जो कि हमारा टॉपिक है, क्योंकि हमें इंडेक्स का इस्तेमाल करना है अभी बुक के हवाले से. एक बुक में बनी हुई इंडेक्स हमें क्या फ़ायदे दे सकती है, हमारा गर्ज इसी चीज़ से है. तो आइए बुक इंडेक्स का जिक्र अब पढ़ते हैं. द बैक ऑफ बुक इंडेक्स इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड क्रिटिकल पार्ट्स ऑफ योर बुक. किसी किताब के आखिर में बना हुआ इंडेक्स बड़ा अहम होता है. हेयर आर सम हिंट्स यू शुड नो अबाउट द बुक इंडेक्स. तो फिर कुछ एक हिंट्स हैं जो कि आपको बुक इंडेक्स से मुतालिक पता होना चाहिए, सो यू कैन अंडरस्टैंड वाई इट इज़ दैट इम्पॉर्टेंट, कि क्यों ये इतना अहम है. नंबर एक,
The book index is useful for potential buyers to have a fast look at the book contents and easily check if it covers particular topics they are looking for to decide if to buy your book or not. جب آپ ایک بک خریدنے جاتے ہیں تو اس کا انڈیکس کھول کر اس کی فہرست کھول کر آپ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ ٹاپک اس میں موجود ہے جو آپ کو چاہیے. سپوز میتھمیٹکس سے متعلق آپ کوئی بک خرید رہے ہیں, اس میں الجبرا سے متعلق آپ کو ایک چیپٹر چاہیے ہے, آپ بک نکلواتے ہیں, بک شاپ پر جا کر اس کا انڈیکس دیکھتے ہیں, آپ نے دیکھا کہ چیپٹر نمبر 6 الجبرا سے متعلق ہے, آپ جلدی سے چیپٹر نمبر 6 کا پیج نمبر دیکھتے ہیں, اس صفحہ پر جاتے ہیں. سپوز کہ چیپٹر نمبر 6 صفحہ نمبر 58 سے شروع ہو رہا تھا, آپ صفحہ نمبر 58 پر گئے, آپ نے دیکھا کہ جیومیٹری کی وہ سوالات جو کہ آپ کو چاہیے ہیں, جن کی آپ کو ضرورت ہے, وہ یہاں موجود ہے. آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ جناب آپ کو یہ کتاب خریدنا ہے, اور اگر وہ چیپٹر موجود نہیں ہے یا وہ سوالات موجود نہیں ہے جو آپ کو چاہیے تھے, آپ کتاب لینے سے معذرت کر لیتے ہیں. تو یہ انڈیکس کا فائدہ ہوتا ہے ان لوگوں کو جو کہ کتاب خریدنے جا رہے ہیں اور ان کو ایک خاص ٹاپک پڑھنا ہے. اس کے بعد the index is also useful for book reviewers who had already bought your book and read it to easily find and review something they have already read before. انڈیکس کا فائدہ ان لوگوں کو بھی ہوتا ہے جن کے پاس کتاب آلریڈی موجود ہے, ان کی شیلف میں, بک شیلف میں لگی ہوئی ہے, اور انہیں کوئی خاص ٹاپک نکال کر پڑھنا ہے. اس کی مثال آپ کے پروفیسر صاحبان ہیں, میں ہوں. سپوز آپ کو میں پوئٹری پڑھا رہا تھا, اس سے پہلے مجھے جان کیٹس یا ولیم ورڈزورتھ کی لائف ہسٹری درکار تھی. میں نے اپنی بک شیلف میں رکھی ہوئی کتاب کھولی, اس کی انڈیکس میں دیکھا, مجھے پتا چلا کہ پیج نمبر 3 پر ولیم ورڈزورتھ کی لائف ہسٹری موجود ہے. مجھے اوٹو نائٹنگیل, جان کیٹس کی تلاش کرنا تھی. میں نے انڈیکس میں دیکھا, مجھے پتا چلا کہ جناب یہ جو نظم اوٹو آٹم ہے یا پھر اوٹو نائٹنگیل ہے, یہ صفحہ نمبر 70 پر 75 پر موجود ہے. یہ فائدہ ہوتا ہے انڈیکس کا. اس کا تیسرا فائدہ کیا ہے؟ The index is also useful to researchers to easily look for the topics of their interest in addition to giving them suggestion for related topics to what they are looking for. Cross references. Okay. ریسرچرز کو بھی فائدہ ہوتا ہے کہ وہ جب کوئی ریسرچ ڈاکومنٹ لکھ رہے ہیں, کوئی ریسرچ پیپر لکھ رہے ہیں, تو وہ کتاب میں سے انڈیکس کی مدد سے فلان چیپٹر نکالتے ہیں جن کی ان کو ضرورت ہے. اس چیپٹر کو پڑھ کر اس سے کچھ مواد حاصل کر کے وہ اپنے ریسرچ پیپر میں ایک پیراگراف ایڈ کر لیتے ہیں, پھر اپنے ریسرچ پیپر کے ریفرنس سیکشن میں اس کتاب کو, اس چیپٹر کا حوالہ دیتے ہیں کہ ہم نے یہ جو پیراگراف لکھا ہے, ہم نے یہ جو بات کہی ہے, اس کا ثبوت فلاں بک میں موجود ہے. ریسرچرز کو یہ فائدہ دیتی ہے. سو ایز یو کین سی این انڈیکس از ناٹ سم تھنگ publishers put at the end of the book because of tradition. It is included to help researchers locate important information contained in the text. تو کہا گیا کہ بک پبلش کرنے والے پبلشرز اگر انڈیکس کو کتاب میں آخر میں رکھتے ہیں تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ یہ شروع سے ایک ٹریڈیشن, ایک روایت چلی آ رہی ہے, نہیں, بلکہ انڈیکس کی مدد سے آپ کتاب میں موجود امپورٹنٹ انفارمیشن تلاش کرتے ہیں. انڈیکس شوڈ سپورٹ آل لیول آف یوزر سبجیکٹ ایکسپیرئنس. سم آر ایکسپرٹ ود دا بک title and can easily understand your index topics and reach what they are looking for, but others are novice means new readers with the book title and may find difficult if your index topics are hard to be understood till they reach what they are looking for. اس پیراگراف کا خلاصہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کہا گیا کہ کچھ کتاب پڑھنے والے تو بڑے ایکسپرٹ ہوتے ہیں, ماہر ہوتے ہیں, وہ انڈیکس کی مدد سے اپنی پسند کا ٹاپک آسانی سے تلاش کر لیتے ہیں. کچھ غیر تجربہ کار نیو ریڈرز ہوتے ہیں, ان کے لیے انڈیکس کو فالو کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے, لہٰذا مناسب یہ ہے کہ آپ انڈیکس کو بہت آسان رکھیں, کمپلیکیٹڈ نہ بنائیں. اس پیراگراف میں مشورہ دیا گیا ہے. آگے اسی کا تسلسل ہے. ان جنرل ڈو ناٹ میک دا ریڈرز جاب ہارڈ, یعنی کتاب لکھنے والے کے لیے کہا گیا کہ ریڈر کے کام مشکل مت بنائیں. یو ڈو دا ہارڈ پارٹ فار ہم بائی آفرنگ ہم این easy to use book index and let the easy work for him to simply find what he is looking for in your book. کہا گیا کہ اس کے حصے کا مشکل کام آپ خود کریں, انڈیکس کو بہت آسان رکھیں تاکہ کتاب پڑھنے والے کو جو ٹاپک درکار ہے وہ انڈیکس میں سے آسانی سے تلاش کر کے پڑھ سکے.
تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ کا آج کا لیکچر میں یہاں پہ اسٹاپ کر رہا ہوں. ابھی اس میں اور ٹاپکس باقی ہیں، وہ انشاءاللہ ہم اگلے چیپٹر میں ڈسکس کریں گے. تو اگلے لیکچر تک کے لیے اپنے ٹیچر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.